बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर ड्रामाई तब्दीलियाँ आ रही हैं और अब जो मैं ख़बर आपको देने लगा हूँ ये आपको हिला के रख देगी। बिकॉज जो बर्फ़ थी वो आहिस्ता आहिस्ता पिघलती जा रही है और जिस तरह के पाकिस्तान में पहले हालात थे वो हालात अब डिफरेंट होने जा रहे हैं। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि 3 ऐसी ख़बरें हैं जो ये तायुन करी हैं कि हालात जो हैं वो अब दुरुस्त सिम्त थोड़ा थोड़ा जाने लगे हैं। और अब की बार क्या इमरान खान साहब दोबारा वापस आ रहे हैं, वो भी 2/3 अक्सरियत के साथ। बहुत सारे लोग ये दावा कर रहे हैं, इस दावे में कितनी हकीकत है? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने क्यों पार्टी का इजलास बुला लिया हंगामी तौर पर इस्लामाबाद में और तमाम पार्टी के अरकान को हिदायत की कि आप फौरी तौर पर इस्लामाबाद पहुँचें, बिकॉज हालात उनको सही नहीं लग रहे हैं। इमरान खान साहब ने मंजूरी दे दी है और अब क्रीज से बाहर निकल कर खेल रहे हैं। किस चीज़ की मंजूरी दी है? क्यों मैं कह रहा हूँ ये ड्रामाई अंदाज से डेवलपमेंट्स हो रही हैं और 2 दिन के अंदर ये डेवलपमेंट्स हुई हैं, ये आपको इस व्लॉग में हम बताने लगे हैं। साथ आपके साथ ये भी शेयर करने लगे हैं कि MQM राब्ता कमेटी का हंगामी इजलास राइट नाउ कराची में हो रहा है, जिसके बाद उन्होंने डिसाइड करना है कि वो हुकूमत के साथ रहेंगे या नहीं, क्या ऑप्ट कर सकती है और स्टैब्लिशमेंट के पास क्या ऑप्शन है राइट नाउ, क्या वो इमरान खान साहब के साथ जाएगी या नहीं। ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस व्लॉग में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। गुज़िश्ता 2 दिनों से जब से असम्बली तहलील करने के हवाले से और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के हवाले से बातें हुई हैं, आपने देखा कि ड्रामाई अंदाज में तब्दीलियाँ हुई हैं। और इसको अगर लिंक किया जाए कि आर्मी चीफ का दौरा सऊदीया और UAE के विज़िट और वहाँ से पैसे आने के बाद ये तमाम जो तब्दीलियाँ हमें नज़र आ रही हैं ये तेज़ होती दिखाई दी। और हम देख रहे हैं कि इमरान खान के बयानात जो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से हैं उनमें भी तब्दीली आई। इमरान खान साहब ने कहा कि मैं अपने ऊपर हमला, आज़म सवाती का केस और शहबाज गिल का केस जो तशद्दुद किया गया उसको बुलाने को राज़ी हूँ, नई तरह से हम चलने को तैयार हैं, लेकिन उसके लिए इस्टेब्लिशमेंट को अपनी गलतियां तस्लीम करनी होंगी। इमरान खान के इस बयान के बाद जो तब्दीली हमने देखी वो ये देखी कि बहुत तेज़ी के साथ MQM जो है वो वफाकी हुकूमत को आंखें दिखाना शुरू हो गई है और वो ये कह रही है कि किसी भी सूरत हमने बल्दियाती इंतखाबात में नहीं जाना। आपने हमारे साथ डबल गेम किया, आपने हल्का बंदियों का हमारा वादा किया और उसके बाद वो की ही नहीं है। राइट नाउ MQM की राब्ता कमेटी का हंगामी इजलास जारी है, जिसके बाद वो ये फैसला कर सकते हैं कि वो हुकूमत से अलहदगी इख्तियार करें। अगर हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर ली तो इमरान खान के पास बहुत बेहतरीन चांस है कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का सदर के थ्रू जो है वो कह दें। मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी हाईलाइट किया है और मैं अब इस व्लॉग में आपको ये खबर दे रहा हूँ कि इमरान खान ने बाकायदा इसकी मंजूरी दे ली है। सब सदर को उनकी जानिब से पैगाम पहुँचाया गया कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने का शहबाज शरीफ साहब को कहें। और हालात ये बनते जा रहे हैं कि शहबाज शरीफ के पास अगर मेंबर्स पूरे ना हुए तो शहबाज शरीफ साहब वज़ारत उज़्मा के ओहदे से उतर जाएंगे। इसीलिए शहबाज शरीफ साहब ने हंगामी तौर पर पार्टी का इजलास बुलाया, इस्लामाबाद तमाम अरकान को आने का कह दिया और इन तमाम अरकान में जो पार्लियामेंट के लोग हैं उनसे कहा गया है कि ये जो है गैर यकीनी की एक सूरत हाल है, इसमें हम सबको जो है वो सॉलिडारिटी शो करनी है। लेकिन दूसरी जानिब उनके अपने भाई उनसे इतने नाला हैं नवाज शरीफ साहब कि उन्होंने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि जब तक ऐसे हालात रहेंगे मैं पाकिस्तान नहीं आऊँगा। और नवाज शरीफ का ये बयान इतना बड़ा बयान है कि जो पार्टी कह रही थी कि बहुत जल्द आ रहे हैं और नवाज शरीफ आके लीड करेंगे, लेवल प्लेइंग फील्ड होगी और नवाज शरीफ को मौका दिया जाएगा। नवाज शरीफ साहब ने खुद इनकार किया इस दफ़ा कि मैं नहीं आ रहा और तमाम पार्टी के अरकान को ये बात कैटेगोरिकली क्लियर कर दी है कि अभी आप मेरे से उम्मीदें ना लगाएं, मैं हालात देख के आऊँगा और हालात अभी साजगार मुझे नहीं लग रहे। नवाज शरीफ साहब ये कहने पर क्यों मजबूर हुए हैं? क्योंकि नवाज शरीफ जानते हैं पीपल पल्स क्या है। राइट नाउ लोग जो हैं वो इमरान खान साहब के साथ हैं और इमरान खान साहब का साथ दे रहे हैं। अगर वो आए लोग मुतालबा करेंगे कि इनको गिरफ्तार किया जाए, इनको जेल में डाला जाए, इन पर केसेस को रेज्यूम किया जाए और अगर वो केसेस ख़त्म होते हैं तो लोग रिटेलिएट करेंगे। पाकिस्तान में ताकत का सर चश्मा अवाम है, हम पहले भी ये कहते रहे हैं, कोई इदारा कोई धूस धांधली नहीं चलेगी। ताकत सिर्फ अवामी लोगों के पास होनी चाहिए और अवाम को ही उसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ताकत का असल सर चश्मा जो है पाकिस्तानी अवाम है। इन्होंने फैसले करने के क्या कुछ होगा, कोई फैसला डिक्टेट हमें नहीं करेगा कि हम किस सिमत जाएं, ये लोग हैं वो जो डिसाइड करेंगे और जमहूरियत का मकसद भी ये है। आपको मैं एक खबर ये दे रहा था कि नवाज शरीफ साहब का जो है पत्ता वो साफ़ होने लगा है और वो जो एक लीडर ऐसा है कि जिसको गोलियां लगी और वो पाकिस्तान में भी मौजूद है, लोग ये देख रहे हैं, और एक लीडर ऐसा है जिसको
پلیٹلیٹس کم ہوئے تو وہ باہر چلا گیا اور واپس آنے کو تیار نہیں ہے. تو لوگ ڈفرینشیٹ کر رہے ہیں. میں مسلم لیگ نون کے حوالے سے جو بہت سارے لوگوں ہیں ان سے بات کرنے کی کوشش کی تو بڑا کنسرننگ سا بیہیویئر مجھے لگا کہ وہ بڑے پریشان لگے مجھے کہ اس تمام حالات کو دیکھ کر ایک دم سے ووٹ آف کانفیڈنس کے بعد جو اسمبلی تحلیل کرنے کی باری تھی اور جس طرح سے اسمبلی تحلیل کی گئی تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ڈبل گیم کر رہی ہے اور اسٹیبلشمنٹ ان کو دھوکہ دے رہی ہے. کچھ پی ڈی ایم کے اراکین نے مجھے یہ کہا. اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ مریم نواز کی کیا اسٹریٹجی ہے. مریم نواز فوری طور پہ پاکستان واپس آ رہی ہیں اور مریم نواز نے پارٹی اجلاس میں کہا ہے کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف جاتے ہیں تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف جانے دیا جائے. اس کی وجوہات انہوں نے یہ کہی ہیں کہ اگر ہماری حکومت کو ہٹایا جاتا ہے تو ہمارے پاس ایک بیانیہ ہوگا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے ہماری حکومت کو ہٹایا گیا اور ہم ایک بیانیہ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے بجائے اس کے کہ اسمبلی اپنی ٹینیور پورا کرے یا پھر الیکشنز کی طرف جائیں یا پھر ہمیں خود اسمبلیاں توڑنی پڑیں. ان کا مظلوم طریقے سے جاتے ہیں. ذرا لوگوں کے دلوں میں سمپتھیز بھی ہوں گی کہ عمران خان کی نے معیشت کا برا حال کر دیا تھا, ہم نے اس کو سنبھالنے کے لیے حکومت لی لیکن عمران خان اتنا برا حال کر گئے تھے کہ ہم اس کو سنبھال نہیں سکے اور الٹیمیٹلی یہ ہوا کہ عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر ہماری حکومت گرا دی. یہ نیا بیانیہ مریم نواز نے ذہن میں سوچا ہوا ہے جو کہ وہ امپلیمنٹ کرا سکتی ہیں, لیکن لیٹس سی دس از ویری پریمیچور کہ کوئی بھی اسٹیپ لیا جائے یا کوئی بھی اسٹیپ کے حوالے سے آپ کو آگاہ کیا جائے. بٹ یہ ریومرز جو ہے مارکیٹ میں چل رہے ہیں کہ یہ مریم نواز صاحبہ کر سکتی ہیں. 5 اراکین مسلم لیگ نون کے ایسے ہیں جنہوں نے رابطہ کیا ہے جی پی ٹی آئی سے اور وہ ووٹ آف کانفیڈنس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی میں شامل ہو جائیں گے. آپ کو پتہ ہے لوٹے ہر دفعہ ہوتے ہیں, چاہے وہ اس پارٹی کے ہوں اس پارٹی کے ہوں, اور لوٹے جو ہیں اپنا کاروبار چمکاتے ہیں, 1-2 ارب لیتے ہیں اور اس کے بعد دوسری پارٹی کو ووٹ کر دیتے ہیں اور پھر اس سے ٹکٹ کی بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں اور پھر دوبارہ الیکٹ ہو کے آ جاتے ہیں دوبارہ سے دھوکہ دینے کے لیے. تو ایک تو اس کو ونس فار آل سیٹل ہونا چاہیے. اور عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے اراکین اور بھی ہمارے ساتھ رابطے میں اور وہ چاہتے ہیں کہ پارٹی کا ٹکٹ ملے. وہ تو چاہیں گے پارٹی کا ٹکٹ ملے, اس کی وجوہات ہیں, بڑی کلیئر وجوہات ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی ہے. کل انتخابات ہو رہے ہیں کراچی میں, آپ دیکھ لیجئے گا بلدیاتی انتخابات کا جو نتیجہ آتا ہے عمران خان مزید کانفیڈنٹ ہو کے نکلیں گے. اور جو سروے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے آیا اس میں 51% پی ٹی آئی کے چانسز ہیں, 38% جماعت اسلامی کے چانسز ہیں, 21% سے پی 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 کے چانس ہیں اور پی ایم ایل این کے تو آلموسٹ نگلیجبل چانسز ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ کراچی میں ان کی ویسے ہی پارٹی مضبوط نہیں ہے. تو اب لیٹس سی یہ کیا ہوتا کیا ہے, بیکاز اب جو ڈرامائی تبدیلیاں ہوئی ہیں ان سے اشارہ یہ ہو رہا ہے کہ شاید نیشنل اسمبلی بھی ڈیزالو ہو جائے اور اس کے بعد اکٹھے تمام الیکشنز ہوں. لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. ہم آپ کو خبر یہ دے رہے ہیں کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے اور مجھے جو اسمیل آ رہی ہے وہ یہ ہے, ہو سکتا ہے تمام انتخابات ساتھ ہوں, مطلب یعنی نیشنل اسمبلی کے بھی اور پروونشل اسمبلیز کے بھی. اسٹیبلشمنٹ یہ رسک نہیں لے گی کہ الگ الگ انتخابات کرائے جائیں. یہ میری اپنی رائے ہے, انفارمیشن بیس نہیں ہے, یہ میں اپنا انالیسس دے رہا ہوں. جو انفارمیشن بیس بات ہوتی ہے ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں کہ یہ ہماری انفارمیشن ہے اور اس پہ ہم پورے یقین رکھتے ہیں کہ یہ ہوگا. اور بہت ساری خبریں آپ نے دیکھا پچھلے سال بھی ہماری سچ نکلیں, تو اس سال بھی آپ کو بڑی بڑی خبریں دیں گے. ہم نے آپ کو بتایا کہ اسمبلی ٹوٹنے جا رہی ہے, آپ نے دیکھا کہ اسمبلی ٹوٹ گئی. ہم نے صبح میں بتایا تھا کہ رات کو ٹوٹ جائے گی. اور اب ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی سیاست میں کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے آئندہ آنے والے چند دنوں میں, اور یہ بڑا جو ہے وہ ملک کی تقدیر اور ملک کی سمت اور ملک کی اکانومی کو سیٹل کرے گا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. کچھ مزید اپڈیٹس آتی ہیں تو آپ کو دیتے ہیں. 5 اراکین ایسے ہیں جنہوں نے رابطہ کیا ہے اور وہ اراکین کے نام بھی ہم ڈسکلوز کریں گے اگلے ولاگ میں. فی الحال کے لیے اتنے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.